आधा बर्ज़ है। कैसे मिजाज हैं आप तमाम लोगों के? अंसा आपका शुक्रिया, मानी आप भी। हुमा दिलावर आधा बर्ज़ है। जाहिदा निसार आपका भी शुक्रिया, आदाब। तमाम दोस्तों को शुक्रिया। मैंने आपसे कहा था कि जब जब वक्त मिला करेगा यहाँ इंस्टाग्राम पे ये मुख्तसर सी एक बैठक हुआ करेगी, आंखें गज़ल हैं आपकी, जिसमें हमारे वो मौज़ूआत जो दिन भर की दौड़ धूप में, सियासत में, माशरत में, समाज में खो जाते हैं, उनसे हट के, बाहर की दुनिया से हट के अपने अंदर की दुनिया को देखने की कोशिश करते हैं। कहते हैं कायनातें दो तरह की हैं, एक कायनात आपके बाहर की है और एक कायनात आपके अंदर की है। बाहर की कायनात बहुत बड़ी है, अरबों सैयारे और सितारे, अरबों कहकशाएं, सुपरनोवा, ब्लैक होल्स। लेकिन इस बहुत बड़ी कायनात, ना ख़त्म होने वाली कायनात से ज़्यादा बड़ी कायनात आपके अंदर है। आप अपने अंदर उतरेंगे तो जान पाएंगे कि कई कहकशाएं आपके अपने अंदर आपके मुंतज़र हैं, जो खुद आप अपने अंदर उन कहकशाओं में ना कभी उतरे, ना उन्हें मुसख्खर किया। हम अजीब लोग हैं, हम बाहर की कायनात को मुसख्खर करना चाहते हैं, तस्खीर करना चाहते हैं, लोगों को तस्खीर करना चाहते हैं, जिस्मों को तस्खीर करना चाहते हैं। लेकिन हम अपने आप से ही वाकिफ़ नहीं हैं। आप अपने अंदर जब जब उतरेंगे, आप अपने आप से जब जब सवाल करेंगे, आप अपने आप से जब जब मुलाकात करेंगे, तो आप देखेंगे कि आपके अपने अंदर कोई उस एक ख़ास लम्हे में एक अजनबी आन बसेगा। आप खुद से मिलेंगे तो हर रोज़ एक नए खुद से मिलेंगे। अमीर खुसरो ने मुद्दतों पहले कह दिया था, ए चेहरे ज़ेबाए तू रश्क बुतौने आज़री, हर चंद वसफ़त मी कुनम दर हुस्ने ज़ौज़ी बौतरी। आकाश हा आफाक हा गर्विदाम, महरे बुता विरजीदाम, बिस्यार खूबां दीदाम, लेकिन तू चीज़ दी करी। तू मन शुदम मन तो शुदी, तू जा शुदम तन तो शुदी, ताकस न गोयत बादाम, मन दी गरम तू दी करी। तू मैं हो जा, मैं तू हो जाऊं, तू जान बन जा, मैं जिस्म हो जाऊं, ताकि बाद में कोई ये ना कह सके कि तू कोई और है, मैं कोई और। तो खुद अपने आप से अगर आपकी मुलाकात इतनी ताख़ीर से हो रही है, आप अपने आप से नहीं मिल रहे हैं, खो गए हैं आप दुनिया की दौड़ धूप में और खुद तक पहुंचना मुमकिन नहीं है, तो बड़ी अफसोसनाक बात है। फितरत ने हमें सिर्फ वजूद दे के नहीं भेजा था, ज़ात भी दे के भेजा था। अफसोस की बात यह है कि हम बस अब वजूद के होके रह गए हैं, ज़ात खो दी है। जो एक खला है मोहब्बत में वस्ल व हिज्र के बीच, सभी को खौफ उसी दरमियान से आता है ज़ात ऐसी मुकफ़ल के दम नहीं आता, तेरा ख्याल न जाने कहाँ से आता है। तो साहिबो ये बात है, और मेरे ख्याल में आज के दिन की यूँ समझिए कि इस एक मत को अपने साथ रखिएगा। होता है ना, पुराने दौर में लोग मत दिया करते थे, तो इस मत को, इस नसीहत को अपने साथ रखिएगा, बांध दीजिएगा कि समाज अहम है, लोग अहम हैं, रिश्ते अहम हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा अहम आपको खुद होना चाहिए। सबसे ज़्यादा तकरीम आपको अपनी खुद करना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपनी तकरीम नहीं करते, अपनी ज़ात की जो
آپ کے وجود کا حصہ ہے تو پھر شاید آپ سب کے ہو جائیں گے، لوگوں کے ہو جائیں گے، رشتوں کے ہو جائیں گے، لیکن اپنے نہیں رہیں گے۔ اور اگر آپ نے اپنا آپ کھو دیا تو یقین کیجئے کہ رشتوں کی خاک بھی، سماج کی دھوپ بھی اور باہر کی کائنات بھی زیادہ دیر رہے گی نہیں۔ اس لیے یہ نہایت ضروری ہے کہ باہر بھی ٹھیک ہے، آپ سماج سے کٹ کے نہیں رہ سکتے، آپ کو اپنے رشتے نبھانا ہے، آپ کو اپنے سماج کے ساتھ جڑے رہنا ہے، باہر کی کائنات کے سیاروں اور ستاروں کو گھومنا ہے، دیکھنا ہے، لیکن اس دوڑ دھوپ میں بس بھول نہ جائیے گا کہ آپ خود بھی کہیں ہیں۔ کہتے ہیں کہ ہمیں ہر وقت جھوٹ بولنا ہوتا ہے اور سچ بھی بولنا ہوتا ہے۔ ہم جس وقت سچ بول رہے ہوتے ہیں اس وقت ٹھیک اسی وقت جھوٹ بھی بول رہے ہوتے ہیں۔ ہم لوگوں سے سچ بولتے ہیں تو خود سے جھوٹ بولنا پڑتا ہے، ہم خود سے سچ بولیں تو لوگوں سے جھوٹ بولنا پڑتا ہے۔ آپ سارا دن لوگوں سے سچ بولتے ہیں، خود سے جھوٹ بولتے ہیں، کبھی کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ خود سے سچ بولنے کے لیے لوگوں سے جھوٹ بولتے ہیں، کیونکہ ایک جھوٹ تو بولنا ہی ہے، کسی نہ کسی سے تو بولنا ہے۔ آپ کو سکھایا جائے گا کہ آپ نے لوگوں سے سچ بولنا ہے، خود سے بے شک جھوٹ بولتے رہیں۔ آپ ساری زندگی خود سے جھوٹ بولتے بولتے گزار دیتے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا کہ آپ اس دنیا سے لڑائی کر سکتے ہیں، آپ تمام رشتوں سے بھی لڑ سکتے ہیں، آپ باہر کی کائنات سے بھی لڑائی کر سکتے ہیں اور یقین مانیے کہ جیت بھی سکتے ہیں، لیکن اگر یہ لڑائی آپ نے اپنے اندر شروع کر دی، خود سے شروع کر دی، آپ کچھ کر لیں، آپ یہ لڑائی جیت نہیں سکتے، کیونکہ اس لڑائی میں اگر آپ کی جیت ہوئی بھی تو بھی ہار ہی ہوگی۔ اس جنگ کو ہاریں گے تو بھی ہاریں گے، اس جنگ کو جیتیں گے تو بھی کچھ نہ کچھ ہار دیں گے۔ ڈوب رہے ہو اور بہتے ہو، دریا کنارے کیوں رہتے ہو؟ سو ایسا ہی ہے، آپ لوگوں سے، اپنے رشتوں سے سب کا خیال رکھیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ یہ احساس اور احتمال بھی اپنے ساتھ باندھ کے رکھیں کہ آپ اپنا وجود، اپنی ذات اسے نہ کھو دیں، خود سے بھی سچ بولتے رہ لیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، امید کریں گے کہ جلد آپ سے ملاقات ہوگی۔ ہمارے ساتھ اسد بھی موجود ہیں، ہمارے ساتھ بہت سارے دیگر دوست بھی ہیں، یعنی اگر ایک ہمارے دوست ہیں جی مقبوط الحواس اچھا مجھے یاد آیا کہ چند اشعارت مجھے یاد آ گئے کہ خوف ورنہ تو کس کے بس کا ہے، شہر کو تو کس کے بس کا ہے، شہر کو حادثوں کا چسکا ہے، ورنہ ہم جسم تک بھی آ جاتے، مسئلہ روح کی ہوس کا ہے، ورنہ ہم جسم تک بھی آ جاتے، مسئلہ روح کی ہوس کا ہے، مسئلہ روح کی ہوس کا ہے، ایک ضرورت ہے اس کے پہلو میں اور بدن سب کی دسترس کا ہے۔ تو رقیہ آپ بھی شامل ہیں، بہت بہت شکریہ۔ اسی طرح اسماعیل آپ بھی ہمارے ساتھ ہیں، بلال رانا آپ بھی موجود ہیں، عابدہ ڈار آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ ساتھ ساتھ رہیں۔ ارسلان بھائی آپ کا بھی شکریہ، آپ بھی ساتھ ساتھ رہے۔ اسی طرح امان وزیر آپ بھی ہیں، دیگر دوست بھی موجود ہیں، آصف آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، آپ ساتھ ساتھ ہیں، دانیال آپ کا بھی شکریہ، تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ، بڑی محبتیں، کسی کا نام رہ گیا ہو تو معذرت۔ حماد فراز صاحب کہتے ہیں ریسائٹ ضرورت اگلی بیٹھک میں ہم اس کو سنائیں گے آپ کو۔ مجھے آج صرف ابھی تازہ جولائی گزرا، مجھے ایک جولائی کی ایک نظم ہے، 19ویں جولائی، وہ آپ کو سنانا ہے۔ تمہیں جولائی کی 19ویں تپتی جھلستی دوپہر اب یاد کب ہوگی، کہ جس کی حدتیں کتنے مہینوں بعد تک ہم نے بدن کے ہر دریچے پر لکھی محسوس کی تھیں اور انہیں
नज़में समझकर गुनगुनाया था। तुम्हारे जिस्म की पगडंडियों पे चलते चलते एक ऐसा मोड़ आया था जहां ओहाम इल्हामी नजर आते हैं और इम्कान, नाकामी, मोहब्बत, ज़ब्त, आवाज़ें, समुंदर दर्द बन जाते हैं, सिमट आते हैं सारे हिजर आँखों में। वहीं उस मोड़ पर पहली दफ़ा मैंने ये समझा रूह मादा है कि उसकी कमियत है, हजम है, बोझ रखती है और उसका भी एक बदन होता है जिसमें नन्हे नन्हे आईने याकूत के मानंद बनते और बिगड़ते हैं। तुम्हें कब याद होगा टूटते कमज़ोर लम्हों के ये बंधन किस कदर मजबूत होते हैं कि अब मैं हर बरस जुलाई की 19वीं तपती झुलसती दोपहर में ख्वाब, जुगनू और सितारे, दोपहर में ख्वाब, जुगनू और सितारे अपनी आंखों पर रखे महसूस करता हूँ। तुम्हें छूता हूँ पलकों से, निगाहे ख्वाब आलूदा के बोसों से, तुम्हारे कान से सरगोशियां करते हुए बालों को एक तमहीद देता हूँ। तो फिर वो मोड़ आता है जहाँ ओहाम इल्हामी नज़र आते हैं और एक नज़्म की तख्लीक होती है। बखैर रखिएगा। आंखें गज़ल हैं आपकी की ऐसी ही बैठक में आपसे दोबारा भी मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम।